नादरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, एक शौहर अपनी बीवी पर किस किस तरीके से जुल्म करता है और बीवी जुल्म के ख़िलाफ़ क्या क्या इक़दाम करती है और उस पर वो कहाँ तक कामयाब हो पाती है, नादरीन आज इसी असलियत को इस वीडियो के ज़रिए से आप तक मैं पेश करने की कोशिश करता हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। क़बल इसके आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो के ताल्लुक़ से जो भी आपकी राय हो एक छोटा सा कमेंट करके हमें ज़रूर इंतबाह करें। उत्तर प्रदेश के दारुल हुकूमत लखनऊ से 60 किलोमीटर दूर उन्नाव ज़िला का हिंदूपुर गांव एक ऐसा गांव है जहां पर तरक्की के नाम का मंसूबा अभी तक ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है या फिर बराए नाम ही काम हुआ है। यूँ तो हुकूमत की तकदीर हर 5 साल में बदलती रहती है, लेकिन इस गांव की तकदीर बदलने में कितना वक्त लगेगा ये फ़िलहाल कहा नहीं जा सकता। हिंदूपुर में गरीबों की कच्ची बस्तियां दूर से नज़र आती हैं। गांव में दाखिल होने के 2 रास्ते हैं। सड़क भी गांव से कुछ फासले पर है। गांव के एक तरफ 21 साला मालती का घर है। वो 5 बहनों और 2 भाइयों में सबसे छोटी थी। मिट्टी की दीवारों और धान के भूसे से बनी छतों वाला उसका मकान था। मालती पढ़ाई में तेज़ थी। जब उत्तर प्रदेश में सपा हुकूमत कर रही थी और वज़ीर आला अखिलेश यादव हुआ करते थे, मालती को एक होनहार तालिबा के तौर पर 12वीं जमात पास करने के बाद एक लैपटॉप तोहफे में दिया गया था। मालती के घर के सामने एक मंदिर बना हुआ था। यहीं पर रजत अक्सर बैठा करते थे। रजत का ताल्लुक़ गाँव के एक बाअसर ब्राह्मण ख़ानदान से था। वो यहाँ घंटों अपना वक्त गुजारा करता था। रजत भी मालती के घर वालों की मदद कर देता था। इस मदद की एक बड़ी वजह मालती ही थी, जिसे वो दिल ही दिल में पसंद करने लगा था। रजत के घर वालों को ये बात पसंद नहीं आई। जैसे ही गांव में रजत और मालती के दरमियान दोस्ती बढ़ने लगी, रजत के घर वाले इसकी मुखालिफत करने लगे। एक दिन जब रजत और मालती मंदिर में बैठे बातें कर रहे थे, तभी रजत की माँ को इस बात का इल्म हुआ कि वो दिल लगी की बातें कर रहे हैं और दोस्ती बढ़ा रहे हैं। फिर क्या था, वो अपने छोटे बेटे रामू के साथ वहाँ पहुँचती है और लड़की के साथ बदसलूकी करने लगती है। जब रजत के घर वाले मालती की तौहीन करने लगे तो मालती ने भी उन्हें उसी अंदाज में जवाब दिया। रजत के भाई रामू को यह बात बुरी लगी। उसने मालती से लड़ाई शुरू कर दी। लड़ाई के दौरान रजत बिल्कुल खामोश रहा। लड़ाई के बाद रजत के घर वालों ने उसे मालती से हमेशा के लिए दूर रहने का मशवरा दिया। रजत ने भी अपने घर वालों की बात मानते हुए मालती से बात करना छोड़ दी। रजत कुछ दिनों तक मालती से दूर रहा, लेकिन ये किसी तरह से भी मुमकिन न था। ये दूरी ज़्यादा दिनों तक कायम न रह सकी। मालती रजत से शादी करना चाहती थी, इसलिए उसने रजत पर उससे शादी के लिए दबाव डालना शुरू कर दिया। मालती लगातार दबाव डालती रही। अब रजत ख़ानदान और मालती के दरमियान फंस कर रह गया था। आखिरकार मालती के दबाव में रजत ने 19 जनवरी 2018 को एक नोटरी शुदा हलफनामे के ज़रिए मालती से कोर्ट मैरिज की। दोनों की शादी हो तो गई, लेकिन अब उनके सामने मसला ये था कि गांव और घर के लोगों को अपनी शादी के बारे में वो दोनों कैसे बताए। शादी के बाद दोनों अपने गांव से दूर रायबरेली शहर में रहने लगे। घर वालों को जब इसका इल्म हुआ तो वो रायबरेली पहुँचे और रजत को समझाया। रजत अपने घर वालों के दबाव में आ गया। उसके बाद वो शादी से इनकार करने लगा। फिर क्या था, यहीं से मालती और रजत के ताल्लुकात ख़राब होने लगे। मामला थाने और अदालत तक पहुंचा। जब रजत पर कानूनी दबाव बढ़ने लगा तो वो परेशान हो गया। मालती की जानिब से रजत पर लगाए गए इल्ज़ामात के मुताबिक जलड़ाई के बाद रजत उसे सुलह और मजहबी शादी के लिए एक मंदिर ले गया जहाँ पर मंदिर में कुछ औबाश किस्म के अजनबी लड़के पहले से ही मौजूद थे। रजत और उसके साथियों ने वहीं मालती के साथ इज्तिमाई इसमत दरी की।
اتنا ہی نہیں بلکہ اس نے اسے خاموش رہنے کی دھمکی بھی دی۔ مالتی نے بھی فیصلہ کر لیا کہ وہ اس ظلم سے اب خاموش رہنے والی نہیں ہے۔ اس نے معاملہ پولیس کے پاس لے جانے کی اور رجت کو سزا دلوانے کی ٹھان لی۔ 12 دسمبر 2018 کو مالتی نے رائے بریلی ضلع کے لال گنج پولیس اسٹیشن پہنچ کر اپنی اجتماعی عصمت دری کی کہانی سنائی اور رجت اور اس کے ساتھیوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی درخواست کی، لیکن پولیس نے مقدمہ درج نہیں کیا۔ پھر 8 دن بعد 20 دسمبر کو مالتی نے اپنا شکایتی خط ایس پی رائے بریلی کو رجسٹرڈ ڈاک کے ذریعے سے بھیجا۔ اس پر بھی کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ پولیس اس کی شکایت پر کارروائی کیوں نہیں کر رہی ہے۔ پولیس سے مایوس ہو کر متاثرہ مالتی نے رائے بریلی میں ایڈیشنل چیف جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں مقدمہ درج کرنے کے لیے خط دیا۔ 10 جنوری 2019 کو مجسٹریٹ نے FIR کے اندراج کا حکم دیا۔ عدالتی حکم کے بعد بھی پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ 26 فروری 2019 کو پولیس کو توہین عدالت کا نوٹس دیا گیا۔ پھر پولیس نے دباؤ اور مجبوری میں آ کر 5 مارچ 2019 کو مقدمہ درج کیا۔ پھر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی تو مالتی نے چیف منسٹر سے شکایت کی۔ اس کے نتیجے میں 22 ستمبر کو رجت نے عدالت میں خود کو سپرد کر دیا۔ پولیس کی طرف سے کیس کے دیر سے اندراج اور سست تفتیش کی وجہ سے رجت کو جلدی ہی ضمانت مل گئی۔ عدالت نے رجت کو ضمانت دینے سے پہلے مالتی سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ 30 نومبر 2019 کو جب رجت جیل سے رہا ہونے کے بعد اپنے گاؤں پہنچا تو جیل سے اس کے آمد کا جشن منانے کے لیے مٹھائیاں باقاعدہ تقسیم کی جانے لگیں۔ مالتی حیران تھی کہ رجت اتنی جلدی ضمانت پر جیل سے کیسے باہر آ سکتا ہے۔ اس نے یہ بات اپنے گھر والوں کو بتائی اور کہا کہ کل وہ رائے بریلی جائے گی اور اپنے وکیل سے مل کر یہ معلوم کرے گی کہ یہ کیسے ہوا ہے۔ رائے بریلی جانے کے لیے مالتی کو صبح 5 بجے کانپور سے رائے بریلی جانے والی ٹرین پکڑنی تھی۔ 3 دسمبر 2019 کی صبح مالتی ٹرین پکڑنے کے لیے اپنے گھر سے نکلی۔ اسٹیشن گھر سے تقریباً 2 کلومیٹر کی دوری پر تھا۔ جب مالتی صبح 4 بجے اپنے گھر سے نکلی اس وقت سردیوں کا موسم تھا، راستہ بھی اندھیرا تھا۔ جب مالتی کے والد نے اسے اسٹیشن چھوڑنے کو کہا تو اس نے اپنے بوڑھے باپ کی پریشانیوں کو دیکھتے ہوئے منع کر دیا۔ وہ اکیلی ہی گھر سے نکل گئی۔ گاؤں سے اسٹیشن کی طرف جانے والی کچھ سڑک تھی جو سنسان تھی۔ اسی جگہ مالتی پر کچھ شرپسند لڑکوں نے پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دیا۔ مالتی خود کو بچانے کے لیے مدد کے لیے بھاگ رہی تھی، جس سے آگ مزید اور بھڑک اٹھی، جس سے اس کے کپڑے جل کر اس کے جسم سے چپک گئے۔ راستے میں ایک جگہ اس نے کچھ لوگوں کو دیکھ کر مالتی نے مدد چاہا۔ مالتی کے کہنے پر راستے میں ملے لوگوں نے 112 پر کال کر کے انتظامیہ کو اطلاع دی۔ پولیس کی آمد پر مالتی جو کہ بری طرح سے جھلس گئی تھی، اس نے بتایا کہ رجت اور اس کے ساتھیوں نے اس پر پیٹرول چھڑک کر اسے جلایا ہے اور اس کا یہ برا حال کرنے میں انہی لوگوں کا ہاتھ ہے۔ مالتی کو 90% جلی ہوئی حالت میں اتر پردیش کے دارالحکومت لکھنؤ لے جایا گیا، لیکن ان کی سنگین حالت کو دیکھتے ہوئے انہیں دہلی کے صفدر جنگ ہاسپٹل ریفر کر دیا گیا۔ 3 دن تک زندگی اور موت کی کشمکش میں رہنے کے بعد آخرکار مالتی اپنی زندگی کا جنگ ہار جاتی ہے اور ظالم اور مجرم رجت جرم کرنے کے باوجود بھی جیت جاتا ہے۔ جی ہاں دوستو، جیت جاتا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگا اس بارے میں آپ ضرور کمنٹ باکس میں ہمیں لکھیں۔ ساتھ ہی اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب بھی کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔